अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। तलत हुसैन के साथ जियो न्यूज़ पर इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव। अमेरिका के अंदर एक कत्ल का वाक़या हुआ, बहुत ही कंडेमनेबल वाक़या। 14 अफराद को एक पाकिस्तानी नयाद कपल ने कत्ल कर दिया। जो हस्बैंड था वो तो पाकिस्तानी नहीं था, अमरीकी शहरी था, लेकिन एक्सट्रैक्शन उसकी पाकिस्तान से जुड़ी। उसके बाद हर तरफ सरासिमगी फैल गई है पाकिस्तानी कम्युनिटी के अंदर बिलखसूस, और मुसलमानों के हवाले से बेलमूम। हमारे सेकंड सेगमेंट में इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि इसकी इम्प्लिकेशंस क्या हैं, और इसके ऊपर अमेरिका के अंदर से ताज़ा तरीन मालूमात आपके सामने लेके आएंगे। पाकिस्तानी और मुसलमान अमूमी तौर पर क्या सोच रहे हैं, पाकिस्तान का वोटर क्या सोच रहा है, कल इसका फैसला होना है नाज़रीन। बल्दियात के निज़ाम की तकमील होगी कल। 12 अजला पंजाब के अंदर और 6 अजला कराची के अंदर 2.5 करोड़ के करीब रजिस्टर्ड वोटर है जो पोटेंशली अपना वोट डाल पाएगा। कहाँ पर कांटे का मुकाबला है, कहाँ पर नहीं है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में एडिटोरियल कमेंट हमारा उस पर होगा। अहम तरीन मामला जो आज हमने पहली स्टोरी के तौर पर चुना है, चौधरी निसार अली खान की मिनिस्ट्री की तरफ से बहुत ज़ोर से कहा गया कि जो यूरोपियन ममालिक पाकिस्तानी जो वहाँ पर चले जाते हैं उनको डिपोर्ट करते हैं, वो असल में पाकिस्तानी नहीं होते, दस्तावेज़ात सही उनके साथ नहीं नथी की जाती और हमारे माथे पर कलंक का टीका लगाकर उनको वापस भेज दिया जाता है। उन्होंने इन तमाम लोगों को लेने से इनकार कर दिया जिनकी दस्तावेज़ात मौजूद थी, वो अपने पास रखी, उन लोगों को आने दिया और बाकी फ़्लाइट्स के ज़रिए वापस भेज दिया। ये किस्सा है नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर से जो ह्यूमन स्मगलिंग हो रही है, इतना बड़ा नेटवर्क है, हज़ारों की तादाद में लोग हर महीने पाकिस्तान से जाते हैं और लाखों की तादाद में दुनिया के मुख्तलिफ मुकाम पर मौजूद हैं। इस नेटवर्क को हम तोड़ क्यों नहीं पाते, क्योंकि ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई ख़तरात का बायस बन रहा है। अनवर बेग साहब जो साबिक सेनेटर हैं, ताल्लुक़ तो उनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से है, लेकिन इस प्रोग्राम में इस हवाले से नहीं आए क्योंकि ये इस इशू के ऊपर बहुत अरसे से काम कर रहे हैं। तो बतौर माहिर हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं डॉक्टर मुसद्दिक मलिक, वज़ीर आज़म के तर्जुमान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से हमारे पास यहाँ पर मौजूद हैं, और ज़फ़रुल्लाह खान साहब साबिक डायरेक्टर जनरल वफाकी तहकीकाती इदारा FIA, वो भी हमें फ़ोन पर ज्वाइन करेंगे। एंड आई एम होपिंग कि कमर ज़मान कारा साहब पीपल्स पार्टी की तरफ से ज्वाइन करें। तमाम मेहमानों को मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। ज़रा बेग साहब, मैं आपसे अगर आगाज़ करूँ, चौधरी निसार साहब के बयान की तमाम आजकल शायद सुर्खियाँ लगी हैं, आपने देखा होगा। गुड स्टार्ट फ्रॉम पाकिस्तान पॉइंट ऑफ व्यू कि हमने कम से कम उन लोगों को वापस भेज दिया जिनके दस्तावेज़ात यूनान कह रहा था जी कि वो पाकिस्तानी है, दस्तावेज़ात मुकम्मल नहीं थे। अच्छा किया हमने। देखें, यूरोपियन यूनियन कमीशन ने इस चीज़ को रिबट किया है। वो ये कहते हैं कि ये जो 49 पाकिस्तानीज़ को हमने डिपोर्ट किया है, इनके नाम हमने पहले से गवर्नमेंट को भेज दिए थे और एम्बेसी को वहाँ वेरीफाई करने के लिए दिए, और उन्होंने ट्रैवल डॉक्यूमेंट बनाए हैं और उस बेसिस पे वो 49 लोग इधर आए। अब यहाँ आके FIA ने क्या किया, क्या देखा, क्या नहीं देखा, उसमें से 30 को उन्होंने वापस डिपोर्ट कर दिया, उल्टा डिपोर्ट उधर कर दिया। तो कहने का मकसद ये है कि अगर कोई गुंजाइश थी शक की कि ये पाकिस्तानी नहीं है, अगर किसी को सवाल करना चाहिए था वो पाकिस्तान एम्बेसी को करना चाहिए था चौधरी साहब को कि आपने ये वेरीफाई क्यों किए हैं आप। और दूसरी बात, तलत आपके प्रोग्राम में कुछ महीने पहले हमने इसी मौजू पे बात की थी। ये यूनाइटेड नेशंस की एक रिपोर्ट है, ये दिसंबर में बनी थी और ये कंपाइल हुई है इन कोलैबोरेशन विद FIA, ये गवर्नमेंट के साथ मिलकर उन्होंने बनाई है, और ये बड़ी खौफनाक रिपोर्ट है। अगर इसको आप पढ़ें तो मैंने आपको भी दी, आपने इस पे प्रोग्राम आपने किया भी था। ये रिपोर्ट मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब को भेजी आज से 3-4 महीने पहले, और मैंने चीफ मिनिस्टर पंजाब को भी भेजी। इसकी वजह यह है कि ये सारा जो रैकेट है ये गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, गुजरांवाला, लाला मूसा, इस रीजन के अंदर होता है, इस रिपोर्ट में है, और ये आज की बात नहीं है, दिस इज वे बैक। आप क्या कह रहे हैं हुकूमत को? मैं ये कह रहा हूं कि गवर्नमेंट को इमीडिएटली देखें, ये जो रैकेटर्स है ना, FIA के पास एक एक के नाम है। तारिक परवेज जो DG थे, व्हेन आई वाज इन द सेनेट, मैं इस कमेटी में भी था, मैंने उनको बुला के पूछा कि आप गुजरात में छापा क्यों नहीं मारते। ही सेड इट वेरी क्लियरली कि जी मैं छापा इसलिए नहीं मार सकता कि वहां पे पॉलिटिकल बिगविग्स हैं, वो सपोर्ट करते हैं। तो इस तमाम माफिया को जो कवर है ये पॉलिटिकल बिगविग्स का है, उस रीजन का। तो देयरफॉर मैं ये समझता हूं कि गवर्नमेंट को ये चाहिए कि इररिस्पेक्टिव कोई भी हो, एंड
اور میں ایک چیز بتا دوں, یہ اگر کوئی کر سکتا ہے چودھری نثار ہی کر سکتا ہے. اس کی وجہ یہ کہ ہی از مین آف انٹیگریٹی, اور انفارچونیٹلی ایف آئی اے نے اس کو مس گائیڈ کیا ہے. اچھا, اس میں آتے ہیں کہ کون کس کو مس گائیڈ کر رہا ہے. مصدق صاحب, یہ پرابلم تو ہے. دیکھیں, پیرس کے اندر ایک سیرین پاسپورٹ نکلا ہے, تو انہوں نے اپنی سیرین ریفیوجیز کے حوالے سے تمام کی تمام پالیسی تبدیل کر دی ہے. ہزاروں کی تعداد میں پاکستانی یہاں سے سمگل ہوتے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں دنیا بھر میں موجود ہیں. کسی کے پاس فیک پاسپورٹ ہے, کسی کے پاس ایمرجنسی پاسپورٹ ہے وہ پاکستانی. ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہمارے ملک کے لیے کتنا بڑا خطرہ یہ بن سکتا ہے. ہاؤ بگ از دس پرابلم آپ کی نظر میں؟ ہمارے خیال میں تو جی یہ بہت بڑی پرابلم ہے, اور اس ضمن کے اندر بہت زیادہ کام ہوا ہے. ابھی بیگ صاحب نے بھی کہا کہ چودھری نثار صاحب کی جو انٹیگریٹی ہے اس کے اوپر تو ان کے جو اپوننٹس ہیں وہ بھی کویشچن نہیں کرتے ہیں. اور یہ بھی معلوم ہے سب کو کہ یہ جو بھی آپ نے ذکر کیا کہ گجرانوالا یا گجرات کے کوئی منڈی بہاؤدین, اس کے علاوہ کے پی کے اسرائیل, لیکن کنسنٹریٹڈ وہیں پر, لیکن کوئی اہم سیاسی شخصیات ہیں, تو پھر جہاں پہ آپ نے چودھری نثار صاحب پہ اعتماد کا اظہار کیا وہاں پہ چودھری نثار صاحب پہ اعتماد بھی کریں. چودھری نثار صاحب کا ایک ٹریک ریکرڈ ہے جس میں آج تک انہوں نے پولیٹیکل پریشر نہیں لیا, وہ تو کسی کا بھی پولیٹیکل پریشر نہیں لیتے. فی الحال ان کی ریپوٹیشن یہ ہے کہ جو پاکستانی آ رہے ہیں ان کو ڈیپورٹ کر کے ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہم نے بڑا کام کیا. بات ان کو واپس بھیجنے کی نہیں ہے, بات تو یہ انویسٹیگیشن کرنے کی ہے کہ پاکستان کے اندر سے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جاتے کس طرح ہیں. ایئرپورٹ سے جاتے ہیں, پورٹ سے جاتے ہیں, مختلف انفریکوینٹڈ رستوں سے جاتے ہیں, اسمگل ہو کے جاتے ہیں. تو انٹیگریٹی اپنی جگہ پر, ایفیشنسی بھی تو دکھانی ہے کہ نہیں؟ اس سلسلے میں آپ کے سامنے 3-4 چیزیں پیش کروں گا. ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے ہاں دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ جو دہشت گردی, میں تھوڑا سا لانگ ونڈیڈ آپ کی اجازت سے آنسر دوں گا اس کا. دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ دہشت گردی کا شکار جو ہے وہ یورپ یا امریکہ صرف نہیں ہے, دہشت گردی کا شکار پاکستان بھی ہے. اور پاکستان کے اندر جس طرح کی دہشت گردی ہو رہی ہے اور جس طرح ہمارے بچے شہید ہو رہے ہیں اور مسجدوں میں اڑائے جا رہے ہیں, اس طرح کسی اور دنیا کے ملک کے اندر نہیں ہو رہا. تو ہمارے پر یہ تو مقرر ہے, یہ فرض بھی ہے اور مقرر بھی ہے کہ یہاں سے کوئی دہشت گرد جو ہے وہ جعلی پاکستانی یا اصلی پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر نکل کے باہر کے کسی ملک کے اندر نہ جائے. لیکن ہم پر یہ بھی مقرر ہے کہ ہم کسی بھی طریقہ کار کے ذریعے وہ لوگ جن کی پاکستانی شناخت نہیں ہے ان کو پاکستان میں داخل نہ ہونے دیں, کیونکہ ہمارے پاس بارہا یہ ثبوت اور شواہد سامنے آئے ہیں کہ یہ وہی لوگ ہیں جو پاکستانی نہیں ہیں مگر پاکستانی دکھتے ہیں. کوئی بھی بندہ جو ساؤتھ ایشین ڈسینٹ کا ہے, کوئی بھی شخص جو پاکستان کے اندر, چاہے وہ افغانستان سے تعلق ہو, کسی اور دیگر ملک سے ہو, احترام جنہوں نے پاکستان کے اندر آنا ہے اور پاکستانی نہیں ہے, پاکستانی بن کے آ رہے ہیں, انہوں نے ایئرپورٹس کے ذریعے نہیں آنا ہے, انہوں نے بارڈرز کے ذریعے آنا ہے. وہ آپ کو وہاں پر جھنڈا ہلا کے نہیں کرتے. تو یہ تو معذرت کے ساتھ یہ تو بڑی خام خواہ کی نمبر ٹانگنے والی بات ہے. اپنے بندے واپس بھجوا دیا, کہہ دیا ہم نے بڑا وہاں پر جو ٹکا لگا دیا. نہیں دیکھیے نا, یہ تو بڑا ایک سیریس سب. قمر زمان کار صاحب is here, so welcome to you and we'll come to you in a minute. دیکھیں, میں آخری بات کروں گا. دیکھیں, میں آپ کو سامنے 3-4 چیزیں رکھوں گا جو ہوئی ہیں. پہلے اس ملک کے اندر 2 علیحدہ ادارے ہوتے تھے. ایک نارا تھا جو ایلین رجسٹریشن جو ہے اس کو کرتا تھا, اور ایک نادرا تھا, اور مختلف یہ ان کے پاس ڈیٹا بیسز ہوتے تھے جو انٹیگریٹڈ نہیں تھے. اب وہ تمام جو نارا, جو ایلین ریزیڈنٹس جو ہیں ان کا ڈیٹا بیس اور نادرا کا ڈیٹا بیس, اس کو یکجا کر دیا گیا ہے اور نارا کو مدغم کر دیا گیا ہے نادرا کے اندر. اب پاکستان کے اندر ایک ہی انٹیگریٹڈ ڈیٹا بیس ہے, اور اگر اس کے اندر آپ کا شمار نہیں ہے تو آپ پاکستانی نہیں ہیں اس وقت. دوسری بات میں کائرہ صاحب کو لے لیجئے, لیکن اور جو آپ نے بارڈر کے حوالے سے بات کیا اس پہ یہ ہیومن سمگلنگ کا معاملہ جو ہے اور جو نیٹ ورک ہے وہ بڑا سٹرونگ ہے. ابھی یورپین یونین سے ہم نے سنگ اڑائے ہوئے ہیں اور ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بڑی انٹیگریٹی کا مظاہرہ کیا, لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے کہ جو پاکستانی دستاویزات کے بغیر پاکستان بھیجے جا رہے ہیں. ہماری نظر میں مسئلہ یہ ہے جو پاکستانی بغیر دستاویزات کے یا فیک دستاویزات پر پاکستان کے سے باہر جاتے ہیں. نیٹ ورک ہے بہت بڑا. ایک رپورٹ ہے UN کی جو بیگ صاحب نے ابھی دکھائی, آپ کا علاقہ, آپ یعنی آپ کا حلقہ نہیں میں کہہ رہا, لیکن جس علاقے سے آپ کا حلقہ بھی اس کے اندر شامل ہے, یہاں سے بالخصوص لوگ جاتے ہیں. بیگ صاحب کی کنٹینشن یہ ہے کہ پولیٹیکل بگ وگز اس کو سپورٹ کرتے ہیں. واٹ از یور اسیسمنٹ؟ یو آر اے مین آف دی گراس روٹس, آپ کی اسیسمنٹ کیا ہے؟ طلعت صاحب, گزارش یہ ہے کہ ہمارا علاقہ پاکستان میں عمومی طور پہ, لیکن خاص طور پہ ہمارے یہ علاقے پنڈی, گجرات, منڈی بہاؤالدین, گجرانوالا, یہ وہ علاقے سیالکوٹ جہاں کے لوگ, ان کے پاس کوئی لمبا چوڑا انکم سورس نہیں ہے, یہاں بڑی انڈسٹریز نہیں تھیں, یہاں پہ ایگرو بیسڈ بڑا کمزور تھا. ان علاقوں کے لوگ اوائل میں جب پاسپورٹ ہوتا تھا, انٹری لگتی تھی, ویزز اتنا ایشو نہیں تھا,
تو اس وقت گئے تھے جب ان لوگوں کے حالات بدلے، تو اس کے بعد جتنے لوگ گئے، جتنے، ان میں سے 90%، میں تھوڑے کہہ رہا ہوں، 90% لوگ وہ ہیں جو فیک ڈاکومنٹ پہ اور غلط طریقے سے گئے ہیں۔ 90% لوگ جو میں کہہ رہا ہوں میں بڑی خوفناک تفصیل دینے لگا ہوں آپ کو، اور ہم یہاں بیٹھے بڑے اعلیٰ نسل کی لیکچر دیتے ہیں کہ ہم نے یہ، جو پاکستانی ایکسپیکٹریٹس اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو لیگل ویزے تو دیا ہی نہیں یورپ نے کبھی، امریکہ نے کب آپ کو ویزے دیے؟ امریکہ کے اندر جتنے پاکستانی بیٹھے ہوئے ہیں، جو ایبسولوٹ میجورٹی ان میں سے جعلی ویزوں پہ گئی تھی، فیک ڈاکومنٹس پہ گئی تھی، وہاں جا کے جب کبھی انہوں نے کیا کہ ٹھیک ہے جی آپ ان کو ریگولرائز کر دو، تو نیشنلائز، میں بتاتا ہوں اس کو، بڑا کمپلیکس ایشو ہوگا نا۔ دیکھیں یہاں پر لوگوں کو اصل پاسپورٹ پہ ویزے نہیں ملتے، تو فیک کے اوپر، نہیں فیک کے اوپر، یہ ایک بہت بڑی اکانومی ہے، اور اس کے پیچھے کوئی بڑا یہ جو ہے نا کہ بڑے جی اس میں سیاسی لوگ شامل ہیں، نو، یہ بڑے نون لوگ تھے اور لوگ ان کو اپنا محسن سمجھتے ہیں۔ ہاں یہ بات بھی ہوئی کہ اس عمل میں کچھ لوگوں نے فراڈ بھی کیے، اور یہ یورپ کے اندر لوگ گئے، کیونکہ یورپ اس وقت جو اٹلی اور فرانس کی خاص طور اسپین اور یہ ممالک کی اکانومی کیونکہ بیٹھ گئی، اور یہ لوگ وہاں ابزارب نہیں ہو پائے، ورنہ میجورٹی میں لوگ جو گئے تھے اوائل میں وہ فیک ڈاکومنٹس پہ گئے تھے، اور آج پاکستان کو جو پیسہ آ رہا ہے اسی کا ہے۔ تو بیگ صاحب پیسہ بھیج رہے ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ میں یورپ کی بات کر رہا ہوں، امریکہ کی بات، مجھے بات ذرا مکمل کر لیں۔ عرض یہ ہے طلعت صاحب کہ ہم جنرلی ہمارا خیال یہ ہے کہ جی یہ سارا بڑا غلط کام ہو رہا ہے، بڑا اوکے، دیٹ از رائٹ۔ یہ جو لوگ جن کی آئی ڈی نہیں نہ مل رہی آپ کو، ان کا پرابلم یہ ہے، بیگ صاحب کو تو پتا نہیں، ہمیں پتا ہے، ہم روز اس کو فیس کرتے ہیں کہ لوگوں نے ڈبل آئی ڈی کارڈ بنوائے ہوئے تھے، ڈبل پاسپورٹ بنوائے ہوئے تھے۔ اب جب آپ کا آ گیا یہ بایو میٹرکس آ گیا، نیچرلی اپنے سسٹم اپنا امپروو کر لیا، بہت اچھا کیا، اس سے وہ لوگ پکڑے جانے لگے ہیں۔ اب ان کے جب پاسپورٹ دوبارہ ویلڈ ہونا ہوتا ہے، یا ان کا ویریفیکیشن ہوتی ہے، یا آئی ڈی کارڈ کے لیے ہم ویریفیکیشن ہوتی ہے، پتہ چلتا ہے جس کے تو 2 کارڈ بنے ہوئے ہیں۔ تو اب بہت عرصہ تک تقریباً 2 سال تک اس گورنمنٹ نے ڈبل آئی ڈی کارڈ یا پاسپورٹ کی جو ہے وہ تصحیح وہ ختم کی تھی۔ لیکن 2014 تک کا کلام ہے، 2014 تک، اور میں چاہوں گا کہ بیگ صاحب اس کو کنٹریبیوٹ، 2014 تک جو ہمارے پاس اعداد و شمار جو ڈاکومنٹڈ ہے، وہ ہیومن سمگلنگ کی کیٹیگری کے اندر ہزاروں کی تعداد میں پاکستان سے جا رہا ہے۔ یو این نے ایف آئی اے کے ساتھ مل کر ڈاکومنٹ کیا ہوا ہے، گئے ہیں۔ سو دیٹس اے کرائم اینڈ اٹس اے ڈینجر ٹو نیشنل امیج ایز ویل۔ بیگ صاحب طلعت، پہلی بات تو یہ جو قاہرہ صاحب نے کہا ہے نا، ہوم ریمیٹنسز 15 بلین، یہ اسٹیٹ بینک کے فگرز ہیں، ڈاکیومنٹڈ ہے، 15 بلین ہوم ریمیٹنس ہے، 13 بلین از فرام جی سی سی کنٹریز۔ یہ جی سی سی یورپ سے نہیں ہے، یورپ اور امریکہ سے سب ملا کے 2 بلین ہے، 13 بلین از فرام دا جی سی سی کنٹری، نمبر 1۔ نمبر 2، انفارچونیٹلی جو میں نے آپ کو کہا نا، چودھری نثار کو مس گائیڈ کیا، he should go for these smugglers in Gujarat, Gujranwala, یہاں he is going after overseas employment promoters۔ انہوں نے چھاپے مارنے ان پہ شروع کیے، اس کی وجہ یہ اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز میں آپ کو بتائیے، دیز آر آفیشیل فگرز آئی ایم ٹیلنگ یو۔ پچھلے سال انہوں نے 7.5 لاکھ لوگوں کو جابز دیے ہیں گلف میں، 7.5 لاکھ، یہ لیجٹمیٹ جاب، رجسٹرڈ ود دی گورنمنٹ آف پاکستان، منسٹری آف ایچ آر ڈی۔ پھر اس سال فرام جنوری ٹو جولائی 5.5 لاکھ، یعنی کنٹریبیوشن آج اگر آپ اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز پہ چھاپے ماریں گے، یہ جو 13 بلین آپ کا آ رہا ہے یہ بند ہو جائے گا، بندے نہیں جائیں گے۔ تو جن کو پکڑنا ان کو پکڑنے جن کو پکڑنا، وہ چودھری صاحب کو مس گائیڈ کیا ہے۔ چودھری صاحب I will again say is a man of integrity. He should go after people in Gujarat, منڈی باؤدین، گجرانوالا، وہاں پہ نام بتا دیں نا سیاستدانوں کے جن کا یہ ذکر کر رہے ہیں، جو انفلوئنشل سیاستدان ہیں، ایک دو کا نام بتا دیں۔ منسٹر کے آفس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، آپ خود کیوں نہیں فائنڈ آؤٹ کر لیتے؟ ہمیں تو جو پتا ہے اسے پکڑ رہے ہیں۔ گجرات میں ابھی کرتا ہوں، 2006 کی بات ہے، سینٹ کے اندر ابھی بھی ریکارڈ اویلیبل ہوگا۔ I was on this committee، ایف آئی اے کو ہم نے بلایا اور ہم نے کہا کہ یہی ہیومن سمگلنگ کی بات ہو رہی تھی۔ He said it in categorical terms. I mean, he is a man of great integrity. Mr. طارق پرویز صاحب نام ہے ان کا۔ وہ کہتے ہیں کہ جی بیگ صاحب ہم وہاں کسی کو پکڑ نہیں سکتے، وہاں پہ کسی کو پہ ہاتھ ڈالنے جاتے ہیں، پولیٹیکل لوگ آ جاتے ہیں بیچ میں۔ ذرا اس کے واپس آئیے گا کہ اگر ہم یہ سوال سادہ سا پوچھ پائیں کہ اتنا بڑا نیٹ ورک ہے، یو این نے ڈاکومنٹ کیا ہوا ہے، اس کے اوپر ملک کا امیج اور سیکیورٹی ہنج کر رہا ہے، اگر ایک منٹ طلعت صاحب مجھے پہلے گجرات منڈی بہاولدین کے سیاستدانوں کو گالیاں پڑ رہی ہیں نا، مجھے اس کا جواب دینا ہے۔ آپ سوال پورا کر لیجیے۔ گالیاں نہیں پڑ رہی، نہیں آپ
These आप तो are- क्या These बहुत are not facts. I am on the ground, Break These साहब. are- Please, इससे this ऊंचा is बोलने the से बात नहीं documented बनेगी. facts, मैं यार. उस इलाके से हूँ, मेरे मुखालिफ जीते हुए हैं, but even then आप गलत कह रहे हैं. अच्छा अगर मैं नहीं, मैं 100% सही कह थोड़ा रहा हूं। यार. चले. mean, these are अगर मैं आपसे documented मुख्तसर मुसद्दिक साहब सवाल पूछ पाऊं कि क्या बहुत बड़ा ह्यूमन स्मगलर्स का कोई गैंग या नेटवर्क क्रैक किया गया, पकड़ा गया, उसको ट्रायल किया गया, प्रोसिक्यूट किया गया, ताकि हम कहेंगे कि ये देखें हमारी परफॉर्मेंस है, इसने 25,000 बंदे भेजे थे और ये इसको हमने पकड़ लिया? 250 के करीब लोग जो हैं वो नादरा में से फायर किए गए, सिर्फ इसी बुनियाद के ऊपर कि वो मिलजुल के जाली शनाख्ती कार्ड और पासपोर्टों के जुर्म के अंदर। मैं बड़े बिग विग्स की बात कर रहा हूं। जरा कहां, अब जवाब तो सुन लीजिए ना, ऐसा तो नहीं हो सकता कि सिर्फ सवाल हो। अब जहां तक तो उनको तो फायर कर दिया गया, नादरा को और नारा को मदगम कर दिया गया और एक सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस बनाया गया। तमाम लोगों के शनाख्ती कार्ड जो हैं उनको पर बायोमेट्रिक लगाया गया और अब चिप भी लगाया जा रहा है जैसे जैसे वो रिप्लेस हो रहे हैं नए शनाख्ती कार्ड। उसके अलावा जो बॉर्डर सिक्योरिटी पेट्रोल होता था, आपको पता है वहां पे हमारी बाज़ जगह पे रेंजर्स है, बाज़ जगह पे आर्मी है, और किसी भी शख्स को अफगानिस्तान से पाकिस्तान आने, पाकिस्तान से अफगानिस्तान जाने, ईरान जाने के लिए कागज चाहिए होता था बॉर्डर पे, जो जरूरी नहीं था। मंसूर किस तरह आ गया वहां पे जाके लड़ाइयां करता रहा? गुजारिश कर रहा हूं वो बात करें जो हल्की ना लगे, बात माजरत के साथ खत्म होगी तो फिर आप उस पर एतराज करेंगे ना, मोतरज होंगे। मैंने तो आपको ये कहा कि बॉर्डर पेट्रोलिंग के लिए तमाम डेटा को इंटीग्रेट कर दिया गया है। ये मैं आपको नहीं कह रहा कि पोरस बाउंड्रीज में पहाड़ों से लोग नहीं आ रहे अभी भी। मैंने आपको कहा कि डेटाबेस जो सरकार का काम है कि बॉर्डर पेट्रोल को मजबूत करती चली जाए, उसको इंटीग्रेट किया गया। अब जो है कोई भी बंदा जो आता है उसको इजाजत दी जाती है, उसका इंदराज किया जाता है, उसका अंगूठा लगाया जाता है, आता है और जाता है। हम जाते वालों की मैं दोनों की बात कर रहा हूं ना। मैं तो आपको बता रहा हूं बॉर्डर पेट्रोल के ऊपर ऐसे कोई ये तो नहीं सिर्फ लुट, ये बनाना रिपब्लिक तो नहीं है ना। ये नहीं मैं आपको कह रहा कि स्मगलिंग नहीं हो रही, मैं ये नहीं आपको कह रहा कि लोग आ जा नहीं रहे, लेकिन एक पोरस बाउंड्रीज का एक है, वो पूरा एक जाल है, वहां पे हम अपने बॉर्डर पेट्रोलिंग को बेहतर कर रहे हैं। एयरपोर्ट्स के ऊपर विजिलेंस कमेटीज बना दी गई हैं। विजिलेंस कमेटीज के अंदर सादा कपड़ों में भी कमेटीज हैं और बाकायदा भी जो FIA के कारिंदे हैं वो। आप कह रहे हैं कि आपने इस बॉल को रोल करना शुरू किया? मैं आपको ये कह रहा हूं कि देखिए, अगर 13 बिलियन वाली 15 बिलियन 13 बिलियन वाली जो फिगर है उसमें से 11 बिलियन जो है वो मिडिल ईस्ट में GCC कंट्रीज में जा रहा है, तो उन लोगों से तो कोई छेड़छाड़ की होती तो वहां पे रुक जाता ना काम, वहां पे तो नहीं रुका। बाकी भी जो 2 बिलियन की आप बात कर रहे हैं उसमें बहुत बड़ी रकम तो अमेरिका से आती है और वहां पे ज्यादातर पाकिस्तानी लीगल है, कोई भी शख्स जो वहां पे रहा है रेमिटेंसेस का नहीं है, बसद एहतराम। इशू ये है कि पाकिस्तान के अंदर से, अब कार साहब इसके ऊपर रिफ्लेक्ट कीजिएगा और वजाहत भी दीजिएगा, पाकिस्तान के अंदर से मुमकिन तौर पर बहुत सारे ऐसे लोग जा रहे हैं जिनका गलत इस्तेमाल हो सकता है। वो इस्लामिक स्टेट के मेंबरान के तौर पर जाहिर किए जा सकते हैं, दहशतगर्दी में मुलव्वस पाए जा सकते हैं, और अगर हमने इसके ऊपर कंट्रोल नहीं किया तो कल को ऐसा मामला गले पड़ेगा कि हमें समझ आ जाएगी। ये मसला है। तलत साहब, जहां तक ताल्लुक के सारे मामले को रोकने का है, इसका एक ह्यूमन साइड भी है, बिल्कुल उसको रोका जाना चाहिए और काफी हद तक रुक गया। अब काफी इस पे कंट्रोल, ये जो इस वक्त आपको बहुत सारे लोग मिल रहे हैं, ये पुराने गए हुए, को 2 साल पहले, को 3 साल पहले, और ये उन ममालिक में जिनकी इकोनॉमीज कमजोर हो गई, बैठ गई पिछले 4-5 साल में, उन ममालिक ने उनको एब्जॉर्ब नहीं कर पाए। 2 इशू बड़े जरूरी समझने हैं। एक तो ओवरसीज प्रोमोटर्स का इशू या GCC का इशू है। ये याद रखिए कि GCC से जितना पैसा आपका आता है वो फॉर्मल वे से आता है, वहां से इनफॉर्मल वे से पैसा नहीं आता। और यूरोप से जो आपका मेजॉरिटी पैसा आता है, क्योंकि वहां के अपने लॉज बड़े सख्त हैं, तो जो ओवरसीज पाकिस्तानीज भी हैं वो भी इनफॉर्मल वे से पैसा भेजते हैं, और वो इतना ही है, वो जो थोड़ा नहीं है। और अमेरिका से जो पैसा आता है वो भी इनफॉर्मल वे से आता है, बैंकिंग सोर्सेज जो फॉर्मल से कम आता है। जो लोग जो हुंडी की बात कर रहे हैं ना आप, हुंडी के जरिए आता है। सर, हुंडी के जरिए आता था, अभी भी आता है। जो फैमिलीज वहां बैठी हैं, अपने घर के पीछे जो लोग बैठे हुए हैं, उनको जो पैसे भेजते हैं, अब क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान ने इस पे कानून हमारे दौर से सख्त हुआ, अब मजीद उसको सख्त कर दिया गया है कि आप अपनी कुछ चीज प्रोक्योरमेंट कर रहे हैं तो आपको सोर्स देना पड़ता है। कोर पॉइंट फिर क्या है? मैं बताने लगा हूं। एक तो बात यह है कि ये जो GCC का बहुत कह रहे हैं ना, GCC से बहुत पैसा आता है, बहुत सारे पाकिस्तानी, वहां स्मगलिंग नहीं होती, ह्यूमन स्मगलिंग वहां नहीं है, बहुत थोड़ी अगर है भी, वेरी वेरी माइनर। असल स्मगलिंग वही है जो यूरोप जाते हैं लोग, और वहां पे फेक डॉक्यूमेंट्स के जरिए ही जाते थे। क्या आप मुझे या मेरे दोस्त बेग साहब मुझे बता सकते हैं कि कब किसी मुल्क ने हमारे लिए इमिग्रेशन खोली थी या हम यहां से उनके वीजे लेके आए थे? ये जितने लोग गए हुए हैं, मैं आपको तस्दीक से, मैं उस इलाके से रहता, जहां तक तलक सियासतदानों की कोई इन्वॉल्वमेंट है, मैं आपको तसल्ली से कह रहा हूं, किसी सियासतदान का ये कारोबार नहीं है। हाँ, वहां के रहने वाले लोग अगर चोरी में पकड़े जाते हैं,
डकैती में पकड़े जाते हैं, किसी जुर्म में पकड़े जाते हैं, तो सियासतदान जाके थानों में सिफारिशें करते हैं। ये सिर्फ गुजरात में और मंडी में नहीं है, हर जगह पे ये हर जगह पे है। आप ये अपने इलेक्टोरेट के हवाले से और मसाइल हैं, लेकिन उसका ताल्लुक ये नहीं है कि कोई सियासतदान जो है वो बैठा हुआ ये बिजनेस कर रहा है। ठीक, fair और enough। ये आखिरी बात ये तलत साहब ये भी है कि इस गवर्नमेंट ने आके भी और हमारी दौर में भी बहुत सारे लोग पकड़े गए थे जो ये काम करते थे, लेकिन इसमें इंसेंटिव ये है कि हमारे इदारों का भी इसमें इन्वॉल्वमेंट होती है, वो लोग भी इसमें इंसेंटिवाइज हो I have जाते to leave it there, but towards the very end, I just want to 30 make two seconds. points. जी। एक ये कि मिनिस्ट्री ऑफ लॉ के अंदर ह्यूमन स्मगलिंग के ऊपर भेजा हुआ एक ड्राफ्ट, वो कई महीनों से वहां पड़ा हुआ है। आई वुड रिक्वेस्ट द प्राइम मिनिस्टर कि अगर उसको एक्सपेडाइट करके पार्लियामेंट से पास करवाएं। दूसरा, आई वुड ऑल्सो लाइक टू रिक्वेस्ट द इंटीरियर मिनिस्टर कि रहमान मलिक साहब ने 2000 ब्लू पासपोर्ट्स इशू किए थे, उनकी सारी लिस्ट निकालें और पब्लिक करें कि वो 2000 आदमी इस वक्त कहाँ हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द यूरोपियन कंट्रीज, कई कंट्रीज के अंदर ब्लू पासपोर्ट पे वीजा रिक्वायर्ड नहीं है। सो वी वुड लाइक टू नो कि वो लोग कहाँ गए हैं। फेयर हैं। पॉइंट। वो उनके बड़ा अच्छा पॉइंट है, मैं एग्री करता हूँ। उनके वैसे काफी सारे जो पासपोर्ट्स हैं वो कैंसिल कर दिए गए हैं, जो मेरी इतला है। निसार साहब ने आगे किया था। और ये बात तलत साहब आखिरी मुझे कह लेने दीजिए कि ह्यूमन स्मगलिंग एक सीरियस इशू है, ह्यूमन इशू भी है, लेकिन जिस एंगल से हम इसको देख रहे हैं, पाकिस्तान जैसे कमजोर मुल्क दुनिया में सिर्फ हम ही नहीं, बेशुमार ममालिक के लोग यूरोप में जाते हैं। GSP प्लस विड्रॉ हो जाएगा अगर इन्होंने, हम सीरियसली हमने नहीं किया काम इस वही हम बहुत सीरियस हैं इसके मुतालिक। हमें बहुत लंबा रास्ता जाना है, मगर हम बहुत लंबा रास्ता आए भी हैं। और इंशाल्लाह जो आपने तजावीज पेश की हैं और जिस तरह आपने कहा कानून जो है इसको मजबूत करना चाहिए असेंबली के सामने, इंशाल्लाह हम इस पे जरूर। थैंक यू वेरी मच। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारा अगला सेगमेंट जरूर देखिएगा। अमेरिका के अंदर क्या हो रहा है, मुसलमान और पाकिस्तानी क्या सोच रहे हैं। स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। नाज़रीन, अमेरिका में एक जोड़े के हाथों 14 अफराद की हलाकत इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। इससे भी बड़े अफसोस और खौफ की बात यह है कि अमेरिका में ये वाक़या होता गया और साथ ही अमेरिका में मौजूद बहुत बड़ी तादाद में जो मुसलमान हैं उनकी तरफ बाज़ हलकों ने उंगलियां उठानी शुरू कर दी। और चूंकि इस जोड़े का ताल्लुक पाकिस्तान से है, ये पाकिस्तान के एक्सट्रैक्शन का जोड़ा था, अगरचे अमेरिका के अंदर जो हस्बैंड था वो वहाँ पर पैदा हुआ, वहाँ पर उसने तालीम हासिल की और उसने अपनी बीवी को एक फियांसे वीज़े के ऊपर पाकिस्तान से वो लेके गया, लेकिन ताल्लुक बाज़ जगह पर जोड़ा जा रहा है। तो पाकिस्तानी कम्युनिटी भी बड़ी परेशान है। हम इस हवाले से बात करेंगे इस प्रोग्राम के हिस्से में। सरवत हुसैन साहबा जो सदर है काउंसिल बराए अमेरिकन इस्लामिक ताल्लुकात सैन एंटोनियो चैप्टर, वो हमारे साथ फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। और आदिल नजम साहब जो डीन स्कूल ऑफ ग्लोबल स्टडीज़ बॉस्टन यूनिवर्सिटी, वो भी हमारे साथ फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। सरवत साहिबा और आदिल नजम साहब, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। सरवत साहिबा, मैं आपसे अगर आगाज़ करूँ कि उस वक्त से लेकर अब तक जब ये वाक़या हुआ, मैं कुछ ख़बरें भी देख रहा हूँ, कुछ ट्वीट्स भी देख रहा हूँ, लगता है कि अमूमी तौर पर मुसलमानों की तरफ और दहशतगर्दी का जो लिंक रवायती तौर पर जोड़ा जा रहा था, दोबारा से वो रिवाइव होता हुआ नजर आया। आप वहां पर मौजूद हैं, आप का इदारा इससे डील भी कर रहा है, आपकी असेसमेंट क्या है? जी ये ठीक है, यहाँ पर हेट क्राइम्स ऐसे वाकयात के बाद थोड़े से बढ़ जाते हैं और हमारी तरफ से तो फिर यही होता है कि भाई जितना हो सके हम अपने आप को जाके विजिबल करें मीडिया के ऊपर और मीडिया इंटरव्यूज दे के बताएं, दुनिया लोगों को अवेयर करें कि मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है। चीज ये है कि ये वाकया इसका इस्लाम से, मुसलमान से, पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है। ये मेंटल केस भी हो सकता है, ये किस लिए किया गया, इस बंदे को क्या हुआ था। इन्हीं का भाई वेटरन है मरीन्स का, अमेरिकन मरीन्स का, तो फिर एक भाई इतना प्रोटेक्टर और दूसरा भाई किलर हो नहीं सकता। क्या वजह थी ये तो अब हमें पता नहीं, जा रहे वो खत्म हो गया, फैमिली की कोई ऐसी बैकग्राउंड नहीं आ रही। लेकिन जहां तक इल्जाम मुसलमानों पे आने का है, आजकल यहाँ पर तो एक वेव चली हुई है ना, इलेक्शंस की वजह से भी रिपब्लिकन पार्टी में जितने कैंडिडेट्स हैं तकरीबन सभी मुसलमानों के खिलाफ बातें करते हैं। और डोनाल्ड ट्रंप साहब तो लीड कर रहे हैं, जो आखिरी हमने चेक किया, रेटिंग्स उनकी चेक की, वो तो लीड कर रहे हैं अब इस वाकये के तनाजर में। हाँ, तो वो सारे राइट विंग लोग हैं, वो सिर्फ हेट के ऊपर उनको, फियर मॉन्गरिंग के ऊपर उनको वोट्स मिलते हैं।
आदिल नईम साहब वो हमारे साथ जितना लाइन हो पे, सके लेट मी ब्रिंग आदिल साहब इनटू द डिस्कशन। आदिल साहब, अस्सलाम वालेकुम। सरवर साहब हमारे साथ लाइन पर हैं, वो बता रही हैं कि हमारी तरफ से मुसलमानों की तरफ से जो रद्द-ए-अमल जाता है वो ज़ाहिर है कि अपनी विजिबिलिटी बढ़ा देते हैं अमेरिका के अंदर और बताते हैं कि इसका इस्लाम से ताल्लुक नहीं है, लेकिन हर मरतबा जब ऐसा वाक़या होता है और जिसके अंदर बिलखसूस अगर मुसलमान इन्वॉल्व हो और उसका ताल्लुक अगर पाकिस्तान से बनता नजर आए, तो वो तमाम सवालात जो दूसरे किसी वाक़े के अंदर उठाए नहीं जाते उठाने शुरू हो जाते हैं। ये रवायत तब्दील नहीं हुई? नहीं, मेरे ख्याल में तब्दील नहीं हुई और इसकी तब्दील होने की कोई खास उम्मीद भी नहीं है। अब एक रूटनाइज किस्म का एक हो गया है कि जैसे ही कोई वाकया होता है आपका पहला जो रिएक्शन होता है कि खुदा करे यार ये मुसलमान ना हो, और अगर मुसलमान हो तो पाकिस्तानी ना हो। दूसरा रिएक्शन ये होता है कि आप एकदम डिफेंसिव एक तरह से एम्बेसडर बन जाते हैं और एक रूटनाइज, हमारी भी एक कहानी रूटनाइज हो गई है और दूसरी तरफ से भी जो कहानी है एक नेगेटिव हेट की वो भी रूटनाइज हो गई है। रूटनाइज से मतलब ये कि वही जो है बयानात हम सुनते हैं उस तरफ से भी और हमारी तरफ से भी। एक लेकिन गुजारिश है कि एक तीसरी कहानी भी है कि एक बहुत अहम हिस्सा ऐसा भी है मुल्क का कि जब जो इसके रिएक्शन में मुसलमानों के डिफेंस में भी बोलता है, तो वो एक ये अमेरिका की एक इंटरनल कॉन्वर्सेशन है जो मेरे ख्याल में तब्दील होती नजर नहीं आती। लेकिन अब ये कि अमेरिका की भी एक डिवीजन बन गई है कि आपने माइनॉरिटीज और खुसूसन मुसलमानों से किस तरह ट्रीट करना। सरवर साहब, अभी जिक्र हो रहा था कि ये कहानी जो है रूटीनाइज हो गई है। एक इस्तेलाह जो मैं बार बार सुन रहा हूँ इस वाक़े के तनाज़र में, और वो है कि ये कपल जो है ये रेडिकलाइज हो गया था, इसके कुछ ताल्लुकात बन गए थे। तो एक तरफ हम बैरक ओबामा और हिलरी क्लिंटन साहबा के बयान सुनते हैं, वो कहते हैं कि इसको अमेरिका के जो गन कंट्रोल के मामलात हैं उसके तनाज़र में देखिए, लेकिन दूसरी तरफ ये बहस भी चल रही है कि जी नहीं, ये तो उसके कॉन्टेक्स्ट में नहीं है, ये तो चूंकि रेडिकलाइज हो गए थे लिहाजा दहशतगर्दों से इनका मुबैना ताल्लुक भी है या बनता होगा, तो इस वजह से इनको किसी और कैटेगरी में रखना चाहिए। देखिए, पूरी कोशिश तो की जा रही है कि उनको किसी सूरत से कहीं कोई कनेक्शन रेडिकलाइजेशन का निकाल दें। यहाँ तक कह दिया कि 2 साल पहले वो हज पे गए थे तो वहां रेडिकलाइजेशन हुआ था। कल यहाँ पर एक चैनल पे मेरा इंटरव्यू, उन्होंने ये बात निकाली, मैंने कहा हज ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर आपके रेडिकलाइजेशन की ट्रेनिंग के कैंप्स लगे हुए हों। तो ये अपनी तरफ से निकालेंगे, लेकिन इनको प्रूव भी तो करना होगा ना। ऐसा नहीं है, अमेरिका का गन वायलेंस इतना ज्यादा है। 2015 के 355 दिनों में से 335 मैस शूटिंग्स हुई हैं अमेरिका में एक साल के अंदर। अब आप देखिए उसमें से सिर्फ एक मुसलमान का है। तो इनको तो कुछ भी कर लें, गन वायलेंस के ऊपर आके ये इश्यू बार बार अटक रहा है। खुद लोग रियलाइज कर रहे हैं कि कुछ भी हो सकता है, लेकिन जब तक ये फ्रीली गन्स अवेलेबल होंगे इस तरह ऐसे मामलात होते ही रहेंगे, ऐसे क्राइम्स होते ही रहेंगे। आदिल नईम साहब, अगर मैं आपसे पूछ पाऊँ, ये जो सियाक सबाक हमने बयान किया, इसकी तारीख है, रूटीन के अंदर आर्गूमेंट भी बिल्ड होता है, लेकिन बहरहाल वाकया यकीनन बहुत बड़ा है। और अगर हम इसको ओवरऑल तनाज़र में ना भी देखें कि अमेरिका के अंदर लगभग 30,000 के करीब जो है इस साल हलाकतें हुई हैं गन वायलेंस के जरिए, जैसा सरवर साहबा भी बता रही थी कि 335 दिन के अंदर तो रोजाना एक वाकया हो रहा है। आज आर्टिकल छपे हुए जिसके अंदर कहा गया कि जिस रोज ये वाकया हुआ कैलिफोर्निया के अंदर 14 अफराद हलाक हुए, मारे गए, उस रोज सारे अमेरिका में बंदूकों के जरिए 88 अफराद की जाने गई, अगरचे वो बहस का हिस्सा नहीं है। लेकिन हमें फिर सवाल तो उठाना पड़ेगा कि ये वाकया है बहुत अनहोना। एक मियाँ बीवी का इस तरीके से जाकर कत्ल कर देना, मास किलिंग करना और खुद मारा जाना, एक छोटा सा बच्चा भी उन्होंने छोड़ दिया अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास। इट्स वेरी अनयूजुअल भी है ना, तरह हार्ट रेंटिंग है। आप चौंक के रह जाते हैं कि एक 6 महीने का बच्चा जो है, तो ये जो 2 नौजवान जोड़ा था इसका तो कोई डिफेंस नहीं। और मेरे ख्याल में इस बहस में पहला चीज तो ये है कि वो मुसलमान हो या ना हो, पाकिस्तानी हो ना या ना हो, दिस वाज एन इनह्यूमन एक्ट, एन अननेचुरल एक्ट, जो तो उसको तो कोई डिफेंस किया जा ही नहीं सकता। दुनिया में इस किस्म के लोग हर ग्रोह में, हर ग्रुप में हैं, और मेरे ख्याल में दैट इज द पॉइंट ये है कि क्यों, ये वजह क्या है कि जब ऐसा होता है अगर उसमें पाकिस्तानी या मुसलमान मुलव्विस हो तो वो हाईलाइट हो जाता है। और वो हमारे जो जिस मोमेंट में हम रह रहे हैं,
اس کا تقاضا ہے. اس مومنٹ کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ الیکشن ایئر ہے اور ایک خاص قسم کا الیکشن ایئر ہے. گن کنٹرول امریکہ کے لیے کہیں زیادہ بڑا سوال ہے بنسبت مسلمان یا پاکستانی, یہ تو ایک طے ہے. تو یہ جو ڈبیٹ اس وقت چل رہی ہے امریکنوں کے لیے, اس میں جو ہے ریئیکشن ایک طرح سے اس لیے بھی پروناؤنس ہو گیا ہے کہ جو اینٹی گن کنٹرول لابی ہے اس کو ایک اور پہلو مل گیا. تو امریکہ کے لیے گن کنٹرول جو ہے 2-3 پہلو ہوتے ہیں امریکن پالیٹکس میں جو بہت اہم ہوتے ہیں ڈومیسٹک پالیٹکس میں. ایک ابارشن کا ہوتا ہے, ایک گن کنٹرول کا ہوتا ہے, ایک زمانے میں ایک گیس کا ہوتا تھا. تو گن کنٹرول ڈیفائننگ ایشو ہے اور اس کے محور میں یہ مسئلہ بھی. سرور صاحب, اگر میں سرور صاحب آپ سے پوچھ پاؤں کوئکلی کہ آپ نے ہیٹ کرائمز کا ذکر کیا, لیکن ابھی پیرس کا جو واقعہ ہوا ہے اور اس سے پہلے چارلی ایبڈو کا واقعہ ہوا, اس کے تناظر میں یہ واقعہ, پھر اسلامک اسٹیٹ کا سوویت یونین رشیا کا جہاز کو گرا دینا, اب اتنے بڑے پیمانے کے اوپر ریفیوجیز ہیں وہ بھی تمام ممالک کی طرف جا رہے ہیں, اور امریکہ باراک اوباما کی پالیسی ہے کہ ہم نے بڑی تعداد میں سیرینز کو سیٹل ڈاؤن کرنا ہے امریکہ کے اندر. میں صرف آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ صرف ہیٹ کرائمز, آرڈنری ہیٹ کرائمز سے 9/11 کے بعد آپ نے ویو دیکھی ہے, یا اس مرتبہ آپ کو کوئی خاص خطرہ محسوس ہو رہا ہے؟ سروت صاحبہ, عادل صاحب اگر آپ کو میرا سوال پہنچا تو آپ اس کو رسپونڈ کر سکتے ہیں. بالکل, میرے خیال میں سچ کوئی خاص خطرہ اس سے زیادہ نہیں ہے, بلکہ ایک طرح سے تو ایک لابی ایسی بھی ہے جو آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے آواز اٹھاتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ انسیڈیسلی سوسائٹی جو ہے وہ ہر واقعے کے بعد قدرے زیادہ پولرائز ہو جاتی ہے, اور اس کا جو ڈینجر ہے وہ کہیں زیادہ ہے. اور اگر میں کوئکلی آپ سے پوچھ پاؤں عادل صاحب کہ پاکستانی کمیونٹی اس وقت کیسا فیل کر رہی ہے؟ کچھ شرمندہ فیل کر رہی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک پاکستانی نوجوان جوڑا اس قسم کی حرکت کرے, اور یقیناً خوف کا بھی ہے, خوف کا یا ڈر کا یا ایک کنسرن کا جو ہے بادل جو ہے چھایا ہوا ہے. بہت شکریہ عادل نجم صاحب اور سروت صاحبہ. ناظرین, آپ نے سنا کہ معاملہ کوئی بھی ہو, جوڑ جاتا ہے یا جوڑ دیا جاتا ہے مسلمانوں کے ساتھ, اور بیچ میں اگر پاکستانی انوالو ہو اس کو خاص زاویہ دے دیا جاتا ہے. واقعے کے اندر جو لوگ ملوث تھے ان کو کنڈیم کیا جانا چاہیے, اور ظاہر ہے ان کی تحقیقات بھی ہونی چاہیے, لیکن جو پاکستان سے باہر جو پاکستانی موجود ہیں امریکہ کے اندر, اور جو مسلمان عمومی طور پر وہاں پر موجود ہیں, ان کے لیے ایسے واقعات عذاب سے کم نہیں ہیں. ہمارا ایٹول کمنٹ باقی ہے ناظرین, اسٹے ٹیونڈ فار دیٹ. آئے ناظرین, اب چلتے ہیں ہم اہم نقطہ کی طرف. اہم نقطہ کا تعلق کل تیسرے مرحلے کے وہ انتخابات ہیں جن کو ہم بلدیاتی انتخابات کہتے ہیں, وہ تیسرے مرحلے میں سے گزر کر تمام نظام کی تکمیل کا باعث بن جائیں گے. پنجاب کے 12 اضلاع کے اندر اور کراچی کے 6 اضلاع کے اندر یہ انتخابات ہو رہے ہیں. پنجاب کے اندر آپ کو تقریباً 1,70,00,000 کے قریب لوگ اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے پوٹینشلی, اور کراچی کے اندر تقریباً 70 لاکھ کے لگ بھگ لوگ جو ہیں اپنا ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں. بڑے بڑے مقابلوں کی امید ہے. اگر آپ شہروں کی تفصیل دیکھیں تو ہمارے ساتھ اسکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ راولپنڈی کے اندر بڑا مقابلہ ہے. میں اس پر واپس آؤں گا کہ راولپنڈی کا سب سے بڑا مقابلہ میں کیوں کہہ رہا ہوں. اس کے علاوہ ملتان ہے جس کے اندر بڑی انویسٹمنٹ کی ہے, ساؤتھ آف پنجاب کا ہارٹ کہا جاتا ہے. پنجاب حکومت نے وہاں پر سڑکیں اور میٹرو, بہاولپور وزیر مملکت بلیغ الرحمان صاحب, سیالکوٹ خواجہ آصف کی وجہ سے مشہور ہوا زیادہ, لیکن پی ٹی آئی کا بھی بڑا وہاں پر زور رہا ہے. پھر ڈیرہ غازی خان, رحیم یار خان, جھنگ, مظفر گڑھ, ساؤتھ آف پنجاب آپ کو نظر آتا ہے, نارووال, خوشاب, لیا, راجن پور. کراچی کے اندر کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے, انتخاب بڑا کڑا اور اہم ہوگا. میں اگر ان تمام مقابلوں میں سے 2 شہروں کا انتخاب کروں تو میرے نزدیک راولپنڈی سب سے اہم مقابلہ سیاسی طور پر ہوگا. یہاں پر پاکستان مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کا کڑا مقابلہ ہے. یعنی ایک طرف سے آپ میٹرو والے کہہ سکتے ہیں, دوسری طرف سے آپ دھرنے والے کہہ سکتے ہیں, اور برابر میں ظاہر جنرل ہیڈ کوارٹرز تو ہے ہی, تو بہت قریب سے اس کو دیکھا جائے گا. یہاں سے چھلانگ لگا کے ملتان بھی جا سکتے ہیں. ملتان کے اندر بھی مقابلہ بڑا کانٹے کا ہے. ایک فارمر پرائم منسٹر, ان کا بیٹا وہاں پر پیپلز پارٹی کی نمائندگی کر رہا ہے, اور
ظاہر ہے پی ٹی آئی کی جو سینئر ترین رہنما ہیں شاہ محمود قریشی وہ اپنا زور وہاں پر لگا رہے ہیں. شہباز شریف صاحب کی حکومت کا بھی زور وہاں پر کافی ہے. اس کے علاوہ کراچی بہت ہی اہم مقابلہ ہے, نہ صرف سیاسی طور پر پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کے اکٹھ کا امتحان ہے, ایم کیو ایم بھی اپنی ساکھ کے لیے وہاں پر لڑ رہی ہے, بلکہ یہ کہنا مناسب ہوگا کہ اپنی آپ کو سیاسی طور پر ریوائیو کرنے کے لیے یہ مقابلہ لڑ رہی ہے. اگر ایم کیو ایم یہ مقابلہ ہارتی ہے اور پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی بڑے پیمانے پر ووٹوں کو اپنی طرف مائل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ کہنا مناسب ہوگا کہ پچھلے چند ماہ کے اندر یا 1.5 سال کے اندر جو آپریشن ہوا اس کے نتائج وہی نکلے ہیں جو عمران خان صاحب یا امیر جماعت اسلامی بتلاتے رہتے ہیں. اگر ایسا نہ ہوا اور ایم کیو ایم نے سویپ کر لیا تو پھر اور اپنا میئر کراچی میں لانے کے لیے کامیاب ہو گئے تو معاملہ صرف دوسری جماعتوں کا نہیں ہوگا, ایم کیو ایم دوبارہ سے ریوائیو ہوتی نظر آئے گی اور کراچی آپریشن کی سمت کے بارے میں بڑے سوالیہ نشان اٹھیں گے. تو کل کا کانٹیسٹ بڑا اہم ہے. جن جن اضلاع میں ووٹ یہ الیکشن ہو رہا ہے وہاں پہ جو ووٹرز ہیں ان سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ ووٹ ڈالنے کے لیے جائیں تاکہ اس آخری مرحلے کے اندر دوبارہ سے جان پڑے اور تمام لوگوں کی شرکت اس کے اندر شامل ہو. اجازت چاہتے ہیں, اللہ حافظ.